वेलकम टू द शो। मैं हूं डॉक्टर मलिक, आपका मेजबान इस शो में, जो कि पेश किया जाता है नूर टीवी पे हर सैटरडे की शाम 6 बजे से लेकर 7 बजे तक। नाज़रीन, इस शो में मैं आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स लूंगा। अगर आपको कोई मसला है जो कि इमिग्रेशन से मुतल्लिक है और आपको इस पर मशवरा चाहिए, आपको एडवाइस चाहिए, तो आप इस प्रोग्राम में फोन करके मुझसे लाइव एडवाइस ले सकते हैं। जो आपको नंबर अभी दिखाई दे रहा है स्क्रीन के ऊपर, इसके ऊपर आप रिंग करके मुझे फोन कर सकते हैं। आपकी जो कॉल होगी वो लोकल रेट पे आपको पड़ेगी, आपको कोई प्रीमियम रेट का जो बिल है वो नहीं भरना पड़ेगा। नाज़रीन, बेशुमार कॉलर्स लाइन्स के ऊपर है। देखते हैं हमारे आज के पहले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। नाज़रीन, जब भी आप यहाँ फोन करें तो उस वक्त प्लीज कोशिश करें कि आपकी जो टेलीविजन की आवाज हो वो बिल्कुल ही बंद हो या उसको बिल्कुल ही कम कर दें, क्योंकि जब आप वहां से बात करते हैं टेलीफोन पर तो आपके बैकग्राउंड में अगर टेलीविजन की आवाज चल रही हो तो हमें ये सुनाई नहीं देता है कि वो आवाज आपकी आ रही है या वो टेलीविजन की आ रही है, क्योंकि दोनों आवाजें मिलकर हम तक आती हैं तो हम आपकी सही आवाज सुन नहीं पा सकते हैं। तो इस वजह से जब भी आप फोन करें तो मेक श्योर करें कि आपकी आवाज बिल्कुल कम हो टीवी की। नाज़रीन, देखते हैं हमारे आज के पहले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी अब बात करें। मुझे लगता है शायद ये कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी मुझे लगता है शायद ये कॉल भी ड्रॉप हो रही है, या तो टीवी की आवाज के साथ उनकी अपनी आवाज भी खत्म हो गई है या बंद हो गई है, कम हो गई है। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो भाईजान। जी भाईजान, आपसे ये पता करना था, मैं ब्रिटिश हूँ, तो मैंने अलीगढ़ से शादी करी थी 3 साल पहले। तो उनका वकील प्रॉपर नहीं थी, वो घर से काम कर रहे थे, तो वो उन्होंने फीस भी लेनी, एवरीथिंग लेनी है, पर मेरे हस्बैंड का केस रिफ्यूज हो गया। फिर बाद में मैं उसको मिल गई तो हमने शादी कर ली उसके साथ। जब हम शादी की एप्लीकेशन लाए तो उन्होंने पहली एप्लीकेशन छानबीन कर ली कि रिफ्यूज केस होया है, क्रिमिनल है, ये है वो है। अब केस क्रिमिनल का क्लियर हो गया है, तो अब वो बोलते थे कि तुम्हारा केस खोज नहीं किया है सोले हाउस से। तो मैंने आपसे ये पूछना था कितनी देर लगाएंगे कि हमें 3 साल हो गया वेट करते हुए। आपने क्या मैरिज एप्लीकेशन अप्लाई किया हुआ है? सॉरी, आपने क्या मैरिज बेस पे अप्लाई किया हुआ है? मैरिज बेस पे, हाँ जी, एप्लीकेशन करी। आपने कब अप्लाई किया था? 2011 सितंबर। उसका कोई फैसला आया है? नहीं, कोई फैसला नहीं आया। तो 2011 से एप्लीकेशन पेंडिंग है? पेंडिंग है ये करके उनके केस जो पहले उसने करा था, वो वकील नहीं। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। मुझे नहीं लगता जो आप कह रही है ये सही है, क्योंकि काफी सारी आपने बताई हैं बातें जो कि एक दूसरे से मुतजाद हैं। दूसरी बात, ऐसा पॉसिबल नहीं है कि 2011 में आपने एप्लीकेशन की हो, अभी तक पेंडिंग हो। तो हो सकता है कि उसका जवाब आ गया हो या किसी एजेंट के थ्रू आपने एप्लीकेशन दी हो तो जिसने आपको बताया नहीं उसका रिजल्ट क्या हुआ। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि 3 साल से आपकी एप्लीकेशन पेंडिंग हो, उसका अभी तक फैसला ना हुआ। मैरिज की एप्लीकेशन तो वो फौरी तौर पर फैसला कर देते, ज्यादा देर नहीं लगाते। तो ज्यादा बेहतर अपने वकील या किसी वकील से मशवरा कर लें, उनको सारे पेपर दिखाएं, आपको एडवाइस करेंगे आपने क्या करना है नेक्स्ट। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर ठीक है, आप खैरियत है? जी ठीक, फरमाइए। पर मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं विजिट हूँ यहाँ पे इंग्लैंड। ठीक सर, मैं यहाँ इंग्लैंड विजिट आया हुआ हूँ। ठीक है, फिर? हेलो। अच्छा, फिर क्या हुआ? विजिट वीजे पे आए हुए, आगे क्या हुआ? साहब, तो मेरी मिसेज यहाँ पे जो है ना यूके में, और मेरा बच्चा भी है यहाँ पे इंग्लैंड। ठीक, तो मैं पूछना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे मैं जो है ना यहाँ पे वीजे का मैं अप्लाई कर सकता हूँ? जी नहीं, आप यहाँ से अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो विजिटर्स होते हैं वो सिर्फ विजिट करके वापस जा सकते हैं और बाकी किसी ग्राउंड पे यहाँ से अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो अगर अप्लाई करेंगे तो ज्यादा चांसेस है को ना हो जाए, क्योंकि इमिग्रेशन रूल्स इसके अलाउ नहीं करते हैं। तो ज्यादा बेहतर है कि जो उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो आप सारी की सारी पूरी कर लें, उसके बाद अपने कंट्री से जाकर मैरिज की बेस पे आप अगर अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ से पॉसिबल नहीं है, क्योंकि खासतौर पर जो विजिटर्स आते हैं वो शादी की बुनियाद पर तो बिल्कुल नहीं रह सकते हैं। तो दूसरा, मुझे लगता है जो आपकी मिसेज है वो शादी की रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं कर रही होंगी, इस वजह से शायद आप अप्लाई नहीं करना चाहते हैं। तो बहरहाल अगर आप रिक्वायरमेंट्स पूरी करते हैं तो उसका यही हाल है कि अपनी कंट्री जाकर वहां से एप्लीकेशन करें, वो इसका प्रॉपर वे होता है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी वालेकुम सलाम। जी, मेरा नाम आसिफ है। जी
اور میں یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ میں یہاں اسپاؤس ویزے پر آیا تھا 2012 میں. اچھا. اور وہاں جو ہے پھر میں نے ایکسٹینشن لے لی تھی, وہ کچھ میرے پوائنٹس لگ گئے تھے لائسنس پر. اچھا. تو وہ پھر مجھے میرے سولیسیٹر نے کہا کہ تم ایکسٹینشن لے لو, وہ زیادہ اچھا ہے, کیونکہ وہ کورٹ کے تھرو لگے تھے. اچھا. انہوں نے کہا کہ یہ کورٹ کے جو ہے یہ 2 سال تک ویلڈ ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد یہ ویزے پہ اثر نہیں کرتے. تو وہ 31 اکتوبر 2014 کو وہ کورٹ کے کاغذ کی ویلیڈیٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو میں پھر وہ انڈیفینٹ اپلائی کر سکتا ہوں؟ جی نہیں, مجھے نہیں لگتا آپ انڈیفینٹ اسٹے اپلائی کر سکتے ہیں, چونکہ اس میں کافی ساری پرابلمز ہو گئی ہیں. پہلی بات یہ کہ جب آپ آئے تھے اس وقت آپ پرانے رولز میں آئے تھے, تو 2 سال پورے ہونے پر آپ اپلائی کر سکتے تھے. لیکن اگر آپ سے کوئی ٹریفک افینس ہوا تھا یا پوائنٹس لگے تھے, اس کی بنیاد پہ آپ کی انڈیفینٹ اسٹے کی اپلیکیشن پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. اس کے باوجود آپ اپلائی کر سکتے ہیں, صرف وہ آپ کو دے دیتے ہیں, صرف ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے. وہ صرف نیشنلٹی کی اپلیکیشن کے اوپر فرق پڑتا ہے. تو ابھی اگر آپ نے نیو اپلیکیشن ایکسٹینشن کروائی ہے, مجھے پتا نہیں ایکسٹینشن آپ کی نئے رولز میں ہوئی ہے, اگر نئے رولز میں ہوئی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے آپ کو 5 سال کے بعد انڈیفینٹ اسٹے ملے گا. کسی وکیل سے ملیں اور ان کو ساری بات بتائیں تاکہ وہ آپ کو ایڈوائز کر سکیں کہ آپ نیکسٹ کیا کر سکتے ہیں. بہرحال پوائنٹس کی بنیاد پہ اگر آپ نے انڈیفینٹ اسٹے اپلائی نہیں کیا تو آپ نے کافی بڑی غلطی کی ہے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی مجھے لگتا ہے کال ڈراپ ہو گیا. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی ہلو بھائی جان, میں نے آپ سے پہلے بھی بات کری ہے, مجھے معلوم نہیں ہے. جی آپ سے پہلے بھی بات کری ہے, مجھے آنسر صحیح نہیں ملا. میں نے یہ بتایا آپ کو, میرے ہسبینڈ نے شادی سے پہلے کیس کسی اور سے لگایا تھا. وہ وکیل نہیں تھا, گھر سے کام کرتا تھا, تو کرمنل تھی. میرے ہسبینڈ کو جب ہم شادی کی اپلیکیشن سبمٹ کری ہے وکیل کے تھرو, تو انہوں نے میرے ہسبینڈ کو کرمنل کر دیا کہ یہ کرمنل کیس ہے. تو وہ کرمنل ہونے پر چھان بین کر رہے تھے, اس میں ابھی کلیئر ہوا. جی میں آپ کی بات سمجھ گیا. زیادہ بہتر آپ کسی وکیل سے, جیسے کہ آپ کو پہلے بھی میں نے یہی بتایا, کسی وکیل سے جا کر مشورہ کریں. آپ کے ہسبینڈ کو کوئی کرمنل کیس بھی چلتا رہا ہے جس کی اب ڈیٹیل میں یہاں آپ سے ٹائم نہیں ہے پوچھنے کا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کہتی ہے کہ 11 سے آپ نے 11 میں اپلائی کیا تھا, اس کا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا. یہ بھی پاسبل نہیں ہے. تو اس پروگرام میں آپ کو پوری کو کمپریہنسو لیگل ایڈوائز تو نہیں دے سکتے ہیں. تو ایک سوال ہو جس کا جواب دے سکتے ہیں, تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ کسی وکیل سے جا کر ملیں, ان کو ساری بات بتا کر ایڈوائز لیں, کیونکہ اس میں کافی سارے ایشوز ہیں جو اور انوالوڈ ہیں. آپ کا سمپل کوشچن نہیں ہے کہ جی میں نے 11 میں اپلائی کیا تھا اب کیا ہوگا, چونکہ وہ کرمنل جو ہے وہ بھی ہے. اس کے علاوہ اس کے پہلے آپ کے ہسبینڈ کا لیگل اسٹیٹس کیا تھا وہ بھی اس میں آتا ہے. اگر ایٹ دا ٹائم آف اپلیکیشن کوئی آدمی لیگل نہ ہو تو اس کو پھر میرج کی بنیاد پہ یہاں پہ پرمیشن نہیں دیتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی ہلو جی فرمائیے. سر میں بات کرنا چاہتا ہوں. جی بالکل بات کریں. جی بات کریں. اچھا سر, میرا سوال یہ ہے کہ میں نے اپلیکیشن ڈالی تھی FLRFP. اچھا. تو اس پہ مجھے انہوں نے ویزا دے دیا ہے. تو اب جو ہے میں اگر اس پہ 24 آورز جو ہے نا ورک کرتا ہوں, تو میں اگر ورکنگ ٹیکس جو ہے نا وہ اپلائی کروں تو کچھ پرابلم تو نہیں ہوگی میرے لیے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. پہلی بات یہ کہ 24 آورز کو ورک کر ہی نہیں سکتا ہے, نمبر 1. اور دوسری بات یہ کہ جس آدمی کو ڈسکریشنلی ملتی ہے اس کے وہ جو ہوتا ہے اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کارڈ کے اوپر کہ آپ بینیفٹس الاؤڈ ہیں یا نہیں ہے آپ کو. تو اگر اس پہ لکھا ہے آپ بینیفٹس لے سکتے ہیں تو آپ بینیفٹس کلیم کرنا چاہیں تو کلیم کر سکتے ہیں. تو بہرحال اگر آپ کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, اگر بینیفٹس الاؤڈ ہیں پھر بھی آپ بینیفٹس کلیم کر سکتے ہیں. لیکن 2 چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں کہ آپ کام بھی کریں اور بینیفٹس بھی کلیم کریں, دونوں میں سے کوئی ایک چیز کرنا پڑتی ہے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو جی ملک صاحب. جی فرمائیے. میں نے نا میری ہیئرنگ کی ڈیٹ تھی 4 ستمبر کی. اچھا. تو میں نے نا 1 دن پہلے نا میری وائف کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, اور میں نے ڈاکٹر نے سک نوٹ دے دیا 3 مہینے وہ ٹریول نہیں کر سکتی. تو ان کا میسج آ گیا کہ آپ کی جو ہیئرنگ ڈیٹ ہے وہ کینسل کر دی ہے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا کون سی ڈیٹ دیں گے وہ؟
جی پہلی بات یہ کہ جو ہیئرنگ ڈیٹ ہوتی ہے وہ آج کل کافی دیر کے بعد ملتی ہے. عام طور پر جو ججز اس کو آگے نہیں کرتے ہیں, لیکن شاید کوئی ایکسیپشن سرکمسٹانس میں جج نے آگے کر دیا ہے تو یہ جج کی مرضی پہ ہے کہ اب زیادہ دیر نہیں لگے گی, چونکہ کیونگ کا وہ سلسلہ وہ تو ہے نہیں ہے. اب جب جس روز فری ہوگا اسی دن کو اس نے آپ کو ڈیٹ دے گا. تو اگر یہ 4 تاریخ کو آپ کی ہیئرنگ تھی, اس کا مطلب ہے کمنگ ویک میں آپ کو لیٹر مل جائے گا نیکسٹ ہیئرنگ کا. تو اب ڈیپینڈ ہے کہ کورٹ پہ کہ کس دن جج فری ہے وہ کیا آپ کا کیس سننے کو. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی مجھے لگتا ہے شاید یہ کال ڈراپ ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں ہمارے. جی آپ بات کریں. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں نے آپ سے پتہ کرنا تھا کہ میں نے لانگ ریزیڈینسی 10 ایئرس کے بہاف پہ اپلائی کیا ہوا ہے, تو 4 months اور 15 days ہو گیا, ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا. کتنا ٹائم یوزلی لیتے ہیں لانگ ریزیڈینسی پہ؟ آپ کے بایو میٹرک سے ہو گئے ہیں؟ جی بایو میٹرک ہو گئے. بایو میٹرک آفٹر 1 مہینے کے بعد آ گئے تھے اپلیکیشن کرنے. انگلش کا کوئی سرٹیفکیٹ تو نہیں انوالو اس میں؟ انگلش کا نہیں, انہوں نے کسی قسم کا کوئی نہیں لیٹر وغیرہ میں کوئی نہیں کسی نہیں. آپ نے پاس میں تو انگلش سرٹیفکیٹ نہیں کو سبمٹ کیا جو صحیح نہیں تھا؟ نہیں تو کا نہیں تھا, وہ EMG وارڈن باڈی کا تھا اور لائف ان UK بھی تھا. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. عام طور پر اس میں 3 مہینے میں فیصلہ آ جاتا ہے, میکسیمم چلو 4 مہینے رکھیں. اب اینی ٹائم آپ کے کیس کا فیصلہ آ جانا چاہیے, لیکن صرف ان کیسز میں تھوڑی سی کیا بہت بڑی پرابلم ہو رہی ہے جنہوں نے اگر پاس میں کہیں کوئی انگلش سرٹیفکیٹ سبمٹ کیے تھے جو کہ صحیح نہیں تھے تو ان کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو اگر آپ کا انگلش سرٹیفکیٹ کا کوئی ایشو نہیں ہے تو پھر آپ اینی ٹائم آپ کے کیس کا فیصلہ آ جانا چاہیے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی میں نے یہ پوچھنا تھا, میرا پہلے اسپاؤس ویزا تھا, اس کے بعد انہوں نے مجھے ابھی 2.5 ایئر کی ویزا دیا ہے. میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میرا بیبی اور میں کلیم بینیفٹ کرنا تھا, پہلے کیا تھا پر انہوں نے ابھی کوئی جواب نہیں دیا. اگر انہوں نے منع کر دیا, کیونکہ نو پبلک فنڈ لکھا ہے میرے کارڈ میں, اگر انہوں نے منع کر دیا تو کیا میرے ہسبینڈ کر سکتے ہیں کلیم بینیفٹ کا؟ اگر وہ نہیں کر سکتے تو میں کیا کروں؟ تھینک یو. نہیں وہ کیا نہیں کر سکتے, کام نہیں کر سکتے یا کیا نہیں کر سکتے؟ سیم بینیفٹ بیبی لئی چائلڈ بینیفٹ. ٹھیک ہے جی, میں آپ کا مقصد سمجھ گیا. اگر آپ کو انہوں نے ڈسکشن لیو دی ہے تو عام طور پر اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے, آج کل جو نئی 2.5 سال کی ملتی ہے جولائی 2012 کے بعد, اس میں لکھا ہوتا ہے کہ آپ بینیفٹس کلیم نہیں کر سکتے ہیں. لیکن پھر بھی اگر آپ ہوم والوں کو چٹھی لکھیں کہ جی ہم بینیفٹس کلیم کرنا چاہتے ہیں, ہمیں یہ مجبوری ہے, تو وہ آپ کو پرمیشن دے دیتے ہیں. عام طور پر ایسی پرمیشن مل جاتی ہے, لیکن ان کو پہلے آپ کو اپلائی کرنا پڑتا ہے. چونکہ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمارے خیال میں ویسے بھی جس آدمی کو ڈسکشن لیو ملے وہ اس کو بینیفٹس کا حق ملنا چاہیے, چونکہ اگر کل جاب چھوٹ جاتی ہے تو وہ کیسے گزارا کرے گا. تو اس کو ہم کورٹ میں لے جانا چاہتے تھے, لیکن ہوم آفس نے درمیان میں کہہ دیا کہ جی اگر کوئی اپلائی کرے تو ہم اس کو پرمیشن عام طور پر اس کا کیس کنسیڈر کر کے دے دیں گے. اس کے بعد عام طور پر ایسی پرمیشن مل جاتی ہے. تو اگر آپ نے ان کو فارم ہے کہ وہ کمپلیٹ کر کے بھیجا ہے تو آپ کو مجھے لگتا ہے کہ بینیفٹس لینے کی پرمیشن مل جائے گی. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا ریفیوجی اسٹیٹس تھا تو میں نے انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کیا. میرے 2-4 دن کا ویزا بھی رہتا ہے, تو میں نے اسٹارٹ ابھی 2 ویک پہلے کی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کا ویزا ختم ہو رہا ہے تو جاب پہ کوئی اثر تو نہیں ہوگا. پھر انہوں نے وہ لیٹر مانگا جو نا جب انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو آگے سے ہوم آفس کوئی لیٹر بھیجتا ہے میرے سلسٹر کو, نا بس. اچھا. تو وہ لیٹر مانگا, وہ لیٹر پہ الاؤ ہے مجھے کام کرنے کا. اگر میں کام کروں تو کوئی میرے پہ افیکٹ تو نہیں ہوگا؟ پلیز یہ ضرور بتا دے, اور یہ بتا دے کہ انڈیفینٹ کتنی کی دیر میں ملے گا پلیز. یہ 2 کوشچن. تھینکس. جی اگر آپ نے 5 سال پورے کر لیے ہیں تو اس کے بعد وہ اسٹیٹس لیٹر جس کے اوپر آپ کو پرمیشن ملی ہے, عام طور پر وہ جس کے اوپر آپ کا فوٹو بھی اس وقت لگا تھا, وہ ان کو بھیجنا پڑتا ہے. اگر کسی وجہ سے آپ نے نہ بھیجا ہوگا, شاید وہ مفت نے مانگ لیا ہوگا, لیکن آپ پہلے بھی الاؤڈ تھیں کام کرنے کو ان 5 سالوں کے دوران, تو اب بھی الاؤڈ ہے کام کرنے کو جب تک آپ کے کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا. لیکن میک شیور کریں کہ اپلیکیشن ویزا ختم ہونے سے پہلے ہوم آفس کو چلی جائے, تو پھر الاؤڈ ہوگی کام کرنے کو. اسی میں کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو. جی فرمائیے. میرا نام رتن پنچمتیا ہے. ادھر تنزانیہ میں ہے. مجھے اس امیگریشن کا اسٹیٹس جاننا ہے, تو کیا چالیں؟ آپ کا سوال کیا ہے, آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں برٹش سٹیزن ہوں.
ठीक है। तो मेरा लड़का जब इसका जन्म हुआ तब मैं और मेरी वाइफ दोनों ब्रिटिश सिटीजनशिप ऑफ यूनाइटेड किंगडम में कॉलोनी था। तो अभी बच्चे की एज कितनी है? सिटीजनशिप मिले। आपके बच्चे की एज कितनी है? हाँ जी, बच्चे की एज कितनी है? आपके बेटे की कितनी एज है? कितनी में? नहीं, उसकी उम्र अब कितनी हो गई है? अभी इसको 52 ईयर्स है। तो इससे पहले आपने उसकी नेशनलिटी का क्यों सोचा? 52 ईयर्स के बाद उसकी नेशनलिटी का सोच रहे हैं? हाँ? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, वो अप्लाई नहीं कर सकता है, चूंकि ये जो 3 कंट्रीज थे ना, तंजानिया, युगांडा और केनिया, ये जब इंडिपेंडेंट हुए थे तो उस वक्त ऑप्शन था कि जो लोग ब्रिटिश वहां पे रह रहे हैं कि वो ब्रिटिश नेशनलिटी रखें या वो तंजानियन, केनियन या जो बाकी नेशनलिटी थी उसकी ले लें। तो लेकिन उस वक्त जिन लोगों ने जो ब्रिटिश नेशनलिटी छोड़ दी, चूंकि आपका जो बेटा पैदा हुआ वो उस वक्त पैदा हुआ था जब तंजानिया यूके के अंदर था, लेकिन अगर उसने वो जो ब्रिटिश नेशनलिटी रिनाउंस कर दी थी और तंजानिया की नेशनलिटी ले ली थी, अब वो वापस जाकर तंजानिया ब्रिटिश नेशनलिटी नहीं ले सकता है, क्योंकि उस वक्त उनके लिए ऑप्शन था कि जब ये न्यू कंट्री बने कि आप ब्रिटिश नेशनलिटी अगर रखना चाहते तो रख सकते थे, लेकिन अगर किसी ने उस वक्त रिनाउंस करवा दी उसको आप दोबारा नहीं दे सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो हेलो जी फरमाइए। हेलो, हाँ जी, मेरा नाम सतनाम सिंह है जी। अच्छा। हाँ जी, मैं ना जिदा 6 ਮੰਥ ਪਹਿਲਾਂ ਅਰੈਸਟ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਨਾ ਇੱਥੇ। ठीक है। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਣਾ ਨੌਂ ਗਲਤ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਉੱਥੇ। अच्छा। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸੈਨਾ ਦੇ ਲਾਇਆ ਸੀ। ठीक है। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਉਹ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਆਇਡੈਂਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕੋਈ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਦੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਹੋਵੇ। अच्छा। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾ ਸਕਦਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਾਂ। तो तुसें कोई अब केस अप्लाई किया या नहीं अप्लाई किया है? नहीं, केस नहीं मैं कोई अप्लाई किया। तुसे करो कि जितना जल्दी हो सके अपने स्टेट को रेगुलराइज करने वास्ते कोई ना कोई केस अप्लाई कर दिओ, क्योंकि वैसे अगर जदों तुसी फड़े गए हो तो उस तो बाद वो ट्रैवल डॉक्यूमेंट एक तैयार कर लेने, फिर उस तो बाद एनी टाइम वापस भेज देने अगर कोई केस ना चल रहा है। जितना जल्दी हो सके तो अपने स्टेट की रेगुलराइज करने वास्ते कोई एप्लीकेशन दे दियो। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। मुझे लगता है ये कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए, बात करें। हेलो जी। हेलो, हाँ जी, मलिक जी। जी जी। हाँ जी, हेलो जी, आप बात करें। हेलो, हाँ जी, मलिक जी। जी, आप बात करें ना। मुझे लगता है ये बात नहीं करना चाहते हैं या इनकी कॉल शायद ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी। आओ जी। मलिक साहब। जी, आप बात करें। सर, मेरा नाम अमरीक है, तो मैं पूछना टीके इसके बारे में पूछना चाहता था। तो ठीक है, क्या पता करना आपने? मैंने अप्लाई किया था 3 साल पहले, तो अभी तक कुछ आया नहीं उसके बारे में। आपने क्या अप्लाई किया था? लेगेसी के लिए। हाँ जी सर। तो कोई जॉब वगैरह आया है? कोई नहीं आया है? नहीं, कुछ नहीं आया, कुछ नहीं आया। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर आपने लेगेसी के लिए अप्लाई किया, इसका मतलब है कि लेगेसी में आप आते हैं वो लोग जिन्होंने मार्च 2007 से पहले कभी असाइलम क्लेम की थी खास तौर पर, तो वो सारे के सारे लेगेसी में आते हैं, तो आपको बहुत पहले परमिशन मिल जानी चाहिए थी। तो अगर आपने 3 साल पहले अप्लाई किया तो आप उनको जस्ट रिमाइंडर भेजकर उनको चेज करते रहे, क्योंकि जब इस स्कीम का ऐलान 2006 में हुआ था, जिन्होंने 6, 7, 8 में अप्लाई किया उनको तो उन्होंने परमिशन दे दी, लेकिन जिन्होंने बाद में अप्लाई किया उनके केसेस के बहुत कम फैसले हो रहे हैं। तो जितना जल्दी हो सके आप उनको रिमाइंडर भेजते रहें ताकि आपके केस का जल्दी फैसला करें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो सर, मैं पूछना चाहती हूँ, मैंने ओवरस्टे लड़के से शादी की है, मैं इधर इंडेफिनिट हूँ। अच्छा। तो मैं इधर से अप्लाई कर सकती हूँ सर? उसको इंडिया जाना पड़ेगा? जी, उसको इंडिया जाना पड़ेगा, यहाँ से अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ मैरिज की बेस पे जो भी अप्लाई करना चाहे तो उसके लिए शर्त यह है कि आदमी इधर लीगल होना चाहिए, तो फिर उसको शादी की बुनियाद पे अप्लाई कर सकता है। तो अगर वो लीगल नहीं है तो फिर शादी की बेस पे अप्लाई नहीं कर सकेंगे यहाँ से। उसका यही हाल है कि वापस अपनी कंट्री में जाए, वहां से अप्लाई करें। यहाँ से बाज हालात में आप ह्यूमन राइट्स में एप्लीकेशन दे सकते हैं, लेकिन उसमें कोई परमिशन मिलने के 100% चांसेस नहीं होते हैं। तो ह्यूमन राइट्स में यहाँ से एप्लीकेशन कर सकती हैं, लेकिन अगर इमिग्रेशन में एप्लीकेशन करना है शादी की बेस पे तो वो बैक होम से ही करना पड़ेगा। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर,
ہے کہ آرٹیکل 8 ہیومن رائٹس سے اپیل الاؤ کیا ہے. یہ اپر ٹائر ٹریبیونل میں گئے تھے, وہاں سے بھی ان کو ریفیوز ہو گیا. جی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے پوری. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ آرٹیکل 8 سے اپیل الاؤ. اچھا, تو یہ پھر اپر ٹائر ٹریبیونل میں گئے ہیں, وہاں سے بھی یہ کو اجازت نہیں ملی آنے کی. تو یہ بتائیں گے کہ اسٹیٹس کب تک دیکھتے ہیں, ان کا ٹائم فریم کیا ہے, کتنا ٹائم لیتے ہیں یہ. تو آپ کی جو اپیل الاؤ ہوئی تھی اس کے خلاف حماس نے آگے اپیل کی ہے کہ نہیں کی ہے؟ کہ وہ کی تھی لیکن ہوم آفس کی ریجیکٹ ہو گئی ہے اپر ٹائر ٹریبیونل سے. تو ابھی اپر ٹریبیونل میں اپیل کر دی گئی ہے. وہ ریجیکٹ ہو گئی اپر ٹائر. اچھا, ریجیکٹ ہو گئی. بس اس کے بعد جب اپر ٹریبیونل سے وہ ریجیکٹ ہو جائے, مفسکی کو جو اپلیکیشن تھی, اس کے بعد پھر امیگریشن والے باؤنڈ ہیں کہ آپ کو جو اگر آپ کی اپیل الاؤ ہوئی تھی تو آپ کو اس کے مطابق جو جج کا فیصلہ تھا آپ کو پرمیشن دے دیں یہاں رہنے کی. تو زیادہ دیر نہیں لگنی چاہیے. عام طور پر اس میں 2 سے 3 مہینے لگتے ہیں, لیکن اگر اسے زیادہ دیر لگ رہی ہے تو آپ ان کو ریمائنڈر کرنا, ان کو پش کرنا شروع کر دیں کہ آپ کے کیس کا جلدی آپ فیصلہ کریں. چونکہ اس کے بعد پھر اگر جج نے آپ کی اپیل الاؤ کی تھی تو پھر آپ کے چانسز 99% چانس ہوتے ہیں کہ آپ کو یہاں رہنے کی پرمیشن مل جائے جج کے فیصلے کے مطابق. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملک صاحب ایک کوشچن ہے پلیز میرے سے. جی میں اور میری وائف یہاں پہ ہیں 2012 سے Tier 1 جنرل پر. ریسنٹلی مجھے بیبی ہوئی ہے اور ہم لوگ جانا چاہتے ہیں انڈیا. اور مجھے یہ پوچھنا تھا کہ صرف پاسپورٹ پر میں بچی کے پاسپورٹ پر انڈیا جا سکتا ہوں, اور فنڈ مینٹیننس جو ہے ہوم آفس ویب سائٹ پر اتنا کلیئر نہیں ہے, تو صرف مجھے میری بیٹی کا بتانا پڑے گا یا پھر ہم تینوں کا ساتھ؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اس میں یہ کہ اگر آپ کی بیٹی آپ پیدا ہوئی ہے, سب سے پہلے تو آپ انڈین ہائی کمیشن سے بیٹی کا پاسپورٹ بنوائیں گے. اس کے بعد آپ اس کا جو ویزا ہے وہ لگوائیں گے. وہ اگر آپ ایمرجنسی میں سیم ڈے کروانا چاہیں, پریمیم سروس میں آپ سیم ڈے بھی کروا سکتے ہیں, تو صرف اس کا کروانا پڑے گا. لیکن اس کے لیے جب اپلائی کریں گے سیم ڈے جانے کے لیے, چونکہ ڈاک میں اگر اپلائی کریں گے تو اس میں تقریباً 3-1 مہینے لگ سکیں گے. اگر پریمیم سروس پہ جائیں گے تو سیم ڈے اس کا آپ کا کر دیں گے. تو وہاں اپنے پاسپورٹ, وائف کا پاسپورٹ, آپ کا پاسپورٹ اور برتھ سرٹیفکیٹ ساتھ لے جانا پڑے گا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی مجھے لگتا ہے کال ڈراپ ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو. جی آپ بات کریں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر, کوشچن میرا یہ تھا کہ ہماری اپیل ہے ہوئی تھی 7 ایئرز بیس پہ ویزا پر, پھر ہم نے اپیل کی تو ون ہو گئی ہے. اب پوچھنا یہ ہے کہ تقریباً مہینے سے اوپر ہو گیا, ابھی تک ہمیں کوئی رپلائی نہیں آ رہا, تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کتنا ٹائم لگتا ہے, کیونکہ بچے ساتھ ہیں اور اسٹیٹس کے بغیر جاب نہیں کر سکتے. اور دوسرا سر ایک کوشچن یہ ہے کہ اگر ہمیں اس میں وہ بینیفیشل لو نہ کریں, تو میں نے سنا تھا کہ آپ نے پچھلے پروگرام میں کہا تھا کہ وہ ہم ریکویسٹ کر سکتے ہیں, تو کیا پروسیجر ہے, کیا طریقہ ہے ان سے ریکویسٹ کرنے کا, یہ بھی بتائیے. جی آپ کی کال کا شکریہ. اب آپ کی اپیل اگر الاؤ ہو گئی ہے تو بالکل اب آپ کو پرمیشن مل جائے گی. تو اب ان کو مہینہ ہو گیا تو ان کو سختی سے آپ بتانا شروع کر دیں گے کہ آپ کے کیس کا فیصلہ کریں. تو بینیفٹس کیا ہے, اگر آپ کو پرمیشن نہیں دیتے ہیں تو آپ اس کے لیے اپلائی کریں گے, آپ کو بینیفٹس کی پرمیشن مل جائے گی. ویسے 2 اور کیسز کی ہیئرنگ ہو چکی ہے, اس کا فیصلہ ہم ویٹ کر رہے ہیں, کورٹ آف اپیل سے فیصلہ آئے گا. ایک تو یہ تھا کہ پہلے جن لوگوں کو شاید یہ 3 سال کا اسٹے ملا تھا, اس پہ چیلنج کیا گیا تھا کہ اس میں ان لوگوں کو انڈیفینٹ اسٹے ملنا چاہیے. ایک تو وہ کیس اب فائنل ہو گیا, ہیئرنگ تک پہنچ گیا. دوسرا یہ تھا کہ ابھی 2012 کے بعد جن کو 2.5 سال کا اسٹے دے کے 10 سال کے بعد انڈیفینٹ اسٹے دیتے ہیں, اس کو بھی چیلنج کر رکھا تھا کہ جی ان دونوں کیسز میں ان کو بجائے 2.5 سال کا یا 3 سال کا ان سب کو انڈیفینٹ اسٹے ملنا چاہیے. وہ پھر چونکہ اس کیس چلتے چلتے کافی دیر اوپر تک پہنچتا ہے. اب کورٹ آف اپیل میں اس کی ہیئرنگ ہو چکی ہے, تو اب اور میرے خیال میں 2-3 ویک میں اس کا فیصلہ آ جائے گا. تو اگر یہ فیصلہ مثبت ہوا تو اس کا مطلب ہزاروں لوگوں کو فائدہ مل جائے گا. جن کو فیملی کنسیشن میں 3 سال کا یا 2.5 سال کا اسٹے ملا وہ پھر انڈیفینٹ کے لیے کوالیفائی کر جائیں گے. تو بہرحال اگر آپ کو بینیفٹس کی وہ پرمیشن نہیں دیتے ہیں تو آپ کو اس کے لیے اپلائی کرنا پڑے گا, لیکن فی الحال ویٹ کریں, آپ کے کیس کا پہلے فیصلہ آنے دیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو. جی ہیلو. ہاں جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہاں جی میں اس اسٹوڈنٹ ویزے سے سیگا. ٹھیک ہے. تو بات ایسے جیسے اب میں اوور اسٹیڈ ہوں اور یہاں پہ شادی کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک. تو یہاں پہ اس کا پروسیجر کیا ہے یہ جیسے. جی آپ کی کال کا شکریہ. ابھی تو آپ شادی نہیں کر سکتے, کیونکہ شادی کرنے کے لیے جائیں تو امیگریشن والے آپ کو پکڑ لیں گے. جی آپ اوور اسٹے رہیں, سو سب سے پہلے کسی وکیل سے جا کر مل کر اپنے اسٹے کو ریگولائز کروائیں. تو اگر آپ کا اسٹے ریگولائز ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر شادی کا سوچیں, ورنہ ابھی آپ جب شادی کے دفتر میں جائیں گے آپ کو پرابلم کھڑی ہو جائے گی. کال کا شکریہ. ناظرین ٹائم ایک چھوٹی سی بریک کا, آپ ٹی وی دیکھتے رہیے گا, بریک کے اس پر آپ سے پھر ملتے ہیں.
वेलकम बैक टू द शो। नाजरीन, हम कॉल का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहां कमर्शियल ब्रेक से पहले मुनक़ता हुआ था। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मलिक साहब, मेरा सवाल दो सवाल हैं छोटे छोटे जी। इस तरह के मेरी वाइफ यूरोपियन है, तो मैं उनके साथ पोलैंड जाना चाह रहा हूँ। ठीक है। तो पहली बात ये है कि मुझे इसके लिए वीजा चाहिए, और दूसरा ये है कि मेरी वाइफ के पहले हस्बैंड में से दो बच्चे हैं, तो हमने चाइल्ड बेनिफिट के लिए अप्लाई किया था, तो वो चाइल्ड वर्किंग टैक्स क्रेडिट भी साथ देना शुरू कर दिए हैं उन्होंने। तो क्या ये मुझे अफेक्ट कर सकते हैं बाद में? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। पहली बात यह है कि अगर आप पोलैंड जाना चाहते हैं, मुझे लगता है आपको पोलिश एम्बेसी से यहां से वीजा लेना पड़ेगा, फिर आप वहां पे जा सकेंगे। लेकिन पोलैंड की एम्बेसी से भी आप मेक श्योर कर लें, चूंकि बाद ऐसे कंट्रीज हैं कि वहां की लड़की के साथ अगर आपकी शादी हो तो आप उसमें बगैर वीजे के जा सकते हैं, लेकिन ये पहले चेक कर लें। लेकिन मुझे लगता है कि आपको वीजे की जरूरत पड़ेगी। दूसरी बात यह अगर आपकी वाइफ यहाँ बेनिफिट्स लेती हैं, हाँ 5 साल के बाद आपको इंडेफिनिट स्टे नहीं मिलेगा, चूंकि उसके लिए शर्त यह है कि आपकी वाइफ ने 5 साल यहाँ काम किया और किसी किस्म के बेनिफिट्स ना लिए हों। तो अगर वो काम नहीं करती हैं या बेनिफिट्स लेती हैं तो फिर इसका आपकी जो 5 साल के बाद इंडेफिनिट स्टे है वो आपको नहीं मिल सकेगा। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी फरमाइए। मुझे लगता है शायद ये कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, मुझे ना लेगसी में 3 साल की ना डिक्शनरी लीव मिली थी, मैं वो अप्लाई करना चाहता था। अच्छा। वो फंक्शन के लिए इसी महीने ड्यू है। तो मैंने दूसरा तो कि मैंने ना मेरे बीवी और बच्चे भी साथ हैं, वो 2006 से मैंने अप्लाई किया है, लेकिन उनका नहीं अभी हुआ। क्या मैं इनका ज्वाइंट इकट्ठा अपने साथ एक्सटेंशन करने लगा ना तो उनके साथ अप्लाई कर दूं, मुझे पर तो नहीं इफेक्ट पड़ेगा? और उनके कितने चार्ज है सर, इस पर प्लीज बता देंगे। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, इसके लिए आपको प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। तो इसका हल यही है कि जब आपको 3 साल पूरे हो जाए, उससे 1 महीना पहले आप अपनी एक्सटेंशन के लिए अप्लाई कर सकेंगे। आपको 3 साल की और स्टे मिलेगी, तो उसके बाद फिर आप इंडेफिनिट स्टे के लिए अप्लाई कर सकेंगे। जहां तक बच्चों का तल्लुक है, उसके लिए आपने सेपरेट एप्लीकेशन करना पड़ेगी। तो जैसा कि उन्होंने 7 साल पूरे कर लिए, उनकी अपनी एप्लीकेशन पड़ेगी, अप्लाई करना पड़ेगा। आपके साथ अगर अप्लाई करेंगे तो ये कॉम्प्लिकेशन खड़ी हो जाएंगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, हमने 2008 में साल में अप्लाई किया था, फिर वो रिफ्यूज होता रहा, सीले करते रहे और अप्लाई चलता रहा। अभी हमें पिछले दिनों एक लेटर आया था OLCU लिवरपूल से कि आप अपने बच्चों की यानी चार्जर तस्वीरें भेजें। तो हमारे बच्चे 3 हैं, वो यहीं पे पैदा हुए हैं। जो बड़ी बच्ची है वो 7 साल के ऊपर होगी। तो आप प्लीज बता सकते हैं कि हमारे केस का क्या बन? जी, उन्होंने आपसे तस्वीरें अगर मांगी हो तो आप उनको भेज दें, चूंकि जैसा कि पहले भी आपको पता है कि आप अगर कोई बच्चे यहाँ पे 7 साल रह रहे हैं तो बच्चों को भी परमिशन दे देते हैं और पेरेंट्स को भी परमिशन मिल जाती है। तो अगर उन्होंने तस्वीरें मांगी, आप उनको तस्वीरें भेज दें, तो देखें आपके केस का क्या फैसला करते हैं। आपको परमिशन मिल जानी चाहिए, लेकिन ये भी ध्यान में रखें कि वो जो रूल बने थे 2012 में, उसमें लिखा था कि अगर कोई 7 साल की बुनियाद पे इन रूल्स के तहत एप्लीकेशन देना चाहे या इन रूल्स के तहत बेनिफिट्स लेना चाहे तो उसको न्यू एप्लीकेशन करना पड़ेगी और फी पे करना पड़ेगी। लेकिन अगर उन्होंने तस्वीरें मांगी है तो आप उनको भेज दें, तो देखें इसका क्या फैसला करते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी, मुझे लगता है शायद ये कॉल भी ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी, आप बात करें। हेलो, सत श्री अकाल जी। जी, सत श्री अकाल। मैं ये पता करना कि साਡਾ बेबी 7 साल का हो चुका है, तो ये किस तरह का ब्रेस्ट पेन दिता है वो दौरान अभी अप्लाई कर सकते हैं? जी, आपकी पूरी आवाज नहीं सुनाई पाई। आप क्या कहते हैं? आपको हमारा बेबी 7 साल का हो गया है। 7 साल का हो गया है। हाँ जी, तो जो हमारा एप्लीकेशन ब्रेस्ट पेन है वो पेंडिंग है। ठीक। जी, आप पहली बात आपकी आवाज ही सुनाई दे रही थी, पर लगभग 7 साल आपको हो गए बच्चे के साथ, तो आप 7 साल की बुनियाद पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आमतौर पर नई एप्लीकेशन देना पड़ती है और जो फी है वो न्यू देना पड़ती है। जब 7 साल पूरे हो जाए, 7 साल की बुनियाद पे अप्लाई करें। तो अगर आपको 7 साल पूरे हो गए तो आप इस बुनियाद पे एप्लीकेशन कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। बजे मेरा क्वेश्चन ये किया कि नेक्स्ट स्टूडेंट आया था 2010 या 11 में। अच्छा। तो मेरी 2-3 साल पी चली, तो अभी मेरा वीजा बहुत ज्यादा 2 साल का वीजा।
کہ میں وہ پرانی کیٹیگری میں آ رہا تھا جس لیے مجھے 2 سال کا یوز کرنا میں انڈیفینٹ اپلائی کر سکتا ہوں. ٹھیک. تو دوسرا مجھے یہ پوچھنا تھا کہ یہ میری مسز نے بینیفٹ اپلائی کیا اسی کو ملتی ہے اسی کے اکاؤنٹ میں سارا کچھ جاتا ہے یہ بینیفٹ وغیرہ. میں یہ لو انکم کا شو کی ہے اسٹیپ ڈاٹر ہے تو یہ پوچھنا تھا کہ وہ بینیفٹ لے لیے تو اس کے لیے میری انڈیفینٹ پہ کوئی اثر تو نہیں پڑے گا کوئی اس کے سائڈ پر نہیں ہوں گی. یہ میرج کی بنیاد پہ اگر کوئی اسپاؤز ہے وہ جو بینیفٹس لینا شروع کر دے تو اس پہ ضرور اثر پڑتا ہے چونکہ جب آپ انڈیفینس کے لیے اپلائی کرتے ہیں اس وقت یہ اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے کہ جو فیملی ہے وداؤٹ ریکورس ٹو دا پبلک فنڈ اپنے آپ کو مینٹین اور اکوموڈیٹ کر سکتی ہے یعنی گورنمنٹ سے مدد کیے بغیر اپنے آپ کو مینٹین اور اکوموڈیٹ کر سکتی ہے تو پھر آپ کو پرمیشن دیتے ہیں. تو اگر آپ کے بینیفٹس لے رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے آپ کو مینٹین اور اکوموڈیٹ نہیں کر سکتے ہیں تو اس وجہ سے آپ کی اپلیکیشن پہ اس کا برا اثر پڑتا ہے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میرا سوال یہ ہے کہ میں نے اپنی وائف کا کیس جمع کرایا تھا تو 1 سال ہو گیا کوئی جواب دیا انہوں نے. ٹھیک ہے. میں نے اپنی وائف کا کیس جمع کرایا تھا پاکستان ہے میری وائف تو میں نے اپلائی کیا تھا. ٹھیک ہے. تو ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں ہوا. فیصلہ ابھی نہیں ہوا. 1 سال ہو گیا. 18,600 پہ جمع کرایا تھا میں نے. تو آپ کیا سیلف امپلائڈ تھے یا بزنس یا کیا کرتے تھے؟ میں جاب کرتا تھا فیکٹری میں. تو آپ کی تنخواہ منتھلی کتنی تھی؟ میری تنخواہ پوری تھی. تو ابھی کتنی تنخواہ آپ کی؟ میری اتنی ہے جب میں نے 18,600 پوری ہے میری. جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں جو آدمی وہاں سے اپلیکیشن کرتا ہے جیسے آپ کی مسز کے لیے مسز نے یہاں آنے کے لیے اپلیکیشن کی تو عام طور پر اس کا 2 سے 3 مہینے میں فیصلہ ہو جاتا ہے. اتنا زیادہ ڈیلے نہیں ہوتا ہے. لیکن اگر کسی آدمی کی تنخواہ 18,600 پاؤنڈ سالانہ سے کم ہو تو پھر ایسی اپلیکیشن کو ہولڈ کر رکھے تھے کیونکہ وہ ایک کورٹ آف اپیل کے ڈیسیشن کا ویٹ کر رہے تھے جس کا اب فیصلہ آ گیا تو اب وہ اپلیکیشن ریفیوز کر رہی ہیں. کہیں نہ کہیں آپ کے کیس میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے. آپ کسی وکیل کو سارے پیپر دکھا کر ان سے ایڈوائز لے لیں کیونکہ اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر ایک آدمی کی 1 مہینے کی انکم 2,000 ہے دوسرے مہینے کی بھی 2,000 ہے تیسرے کی بھی 2,000 ہے 8ویں 7ویں مہینے کی بھی 2,000 ہے لیکن 1 مہینے میں آپ کی انکم 1,500 پہ آ گئی لیکن دوسرے مہینے آپ کی انکم 4,000 ہو گئی. لیکن امیگریشن والے یہ کرتے ہیں کہ جس منتھ میں آپ کی سب سے کم ہو وہاں سے کیلکولیٹ کرتے ہیں آپ کی ایئرلی انکم کتنی بنتی ہے تو بعض اوقات اس کی وجہ سے بھی گڑبڑ ہو جاتی ہے. تو زیادہ بہتر آپ کسی وکیل کے پاس چلے جائیں ان کو جو پیپر بھیجیں ان کی ساری کاپی دکھائیں اور ان سے ایڈوائز دیں کہ آپ نیکسٹ کیا کر سکتے ہیں. لیکن آپ کے کیس میں اتنی زیادہ ڈیلے نہیں ہونی چاہیے تھی. انہوں نے ہولڈ کیا. کیوں ہولڈ کیا یہ بات آپ کو برٹش ایمبیسی سے پتا کرنا ہے لیکن اس سے پہلے آپ خود معلوم کر لیں کہ اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میں نے 2012 میں اپنی اپلیکیشن سبمٹ کی تھی. اچھا. میرج کے بیس پر. اچھا. تو انہوں نے 2013 میں میری اپلیکیشن ریفیوز کر دی اور پھر ہم نے جوڈیشل ریویو کیا تھا. اچھا. اور اس کا ابھی تک کوئی آنسر نہیں آیا ہے. 3 سال ہو گیا پورا. ٹھیک ہے. تو پھر ابھی تک اسٹل پینڈنگ ہے. نو ریپلائی فرام دیم. تو ابھی آپ کیا پتا کرنا چاہتے ہیں اس میں کتنی دیر لگے گی؟ جی اس کا کیا ہوگا اور کتنا لانگ پروسیس ہے جہاں اس کا اگر میں انڈیا جانا چاہتا ہوں اپلیکیشن ودرو کر کے تو کیسے جا سکتا ہوں؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. پہلی بات یہ کہ اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ اینی ٹائم کیس ودرا کر کے آپ جا سکتے ہیں لیکن واپس آپ نہیں آ سکیں گے. اس کے لیے آپ کو نیا ویزا وہاں سے اپلائی کر کے پھر آنا پڑے گا وہ بھی اگر آپ ریکوائرمنٹس پوری کر رہے ہوں. جہاں تک جوڈیشل ریویو کا تعلق ہے عام طور پر 6-7 مہینے میں اس کی ہیئرنگ ڈیٹ جو ہے وہ آ جاتی ہے یا پھر جو ہم آپ کے وکیل ہیں جن کو کہ ٹریڈی سلیسز کہتے ہیں ان سے کوئی نیگوشیشن ہو جاتی ہے. تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ اپنے وکیل سے پہلے پوچھ لیں کہ آپ کا کیس کہاں تک پہنچا ہے. اگر تو آپ صرف ہیئرنگ ڈیٹ کا انتظار کر رہے ہیں تو پھر ایک ہائی کورٹ ایک لسٹنگ آفس ہے اس کو فون کر کے پتا کر سکتے ہیں کہ جی میری جو ہیئرنگ ڈیٹ ہے یہ کب تک آئے گی وہ آپ کو ایگزیکٹلی بتا دیں گے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اور سر میں نے پہلے فون کیا تھوڑا سا میں ٹی وی پر آنسر نہیں سن سکا تھا اپنا. پلیز میں آپ کو بتاتا ہوں میں نے نا وہ ڈکشنری 3 سال کی ملی تھی نا تو مجھے تو اس مہینے جو ہے نا میرے ایکسٹینشن کے لیے تو میں میرا بچہ ایک بڑا ہے نا 5.5 سال کا ہے
تو 2 اور बेबी है, तो वाइफ ने मेरी से ज्वाइन किया था 2006 से केस लगा। ठीक है जी, आपके कॉल का शुक्रिया। आपको मैंने यही बताया था कि आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं बच्चों के साथ। अगर अप्लाई करेंगे तो बच्चों का भी ना कर देंगे, आपका भी ना कर देंगे। आप ट्रैक के ऊपर चढ़ चुके हैं। आप सिर्फ अपनी एप्लीकेशन दे दें और बच्चों का अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो वो सेपरेट एप्लीकेशन उनकी दे दें, क्योंकि अगर बच्चों के साथ अप्लाई करेंगे ना आपका होगा ना बच्चों को होगा। चूंकि लेगेसी केस में भी यही होता रहा है कि वो लोग जो लेगेसी में आ रहे थे खुद, तो अगर अपने साथ उन्होंने बच्चों को भी शामिल कर लिया जो कि बच्चे लेगेसी में नहीं आते थे, तो उनके अपने केसेस भी खराब हो गए। तो इसमें ज्यादा बेहतर है कि जो आपको 3 साल पूरे हो जाएं, आप अपनी एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करें तो बच्चों का सेपरेटली एप्लीकेशन करें। तो वैसे भी आजकल जो नए रूल्स हैं उसमें अब जो फी है वो हर आदमी की अलग अलग बनना पड़ती है। जैसे आपकी फी अभी जो 601 पाउंड है, आपके वाइफ की भी यही होगी और जितने भी बच्चे होंगे उनकी फी वही आपको भरना पड़ेगी, उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो मलिक जी। जी मेरे फ्रेंड को 7 ईयर के बेस पे 3 ईयर का स्टे मिला था और वो सेल्फ एम्प्लॉयड है। उसका क्वेश्चन ये है कि आप वो अपनी मदर को स्पॉन्सर कर सकता है इंडिया से? जी हाँ, अगर तो वो काम करता है, उसके बैंक में पैसे हैं तो बिल्कुल स्पॉन्सर उनको कर सकता है। चूंकि जो आदमी यहाँ लीगल तरीके से रह रहा हो, अगर तो वो अपने किसी को अपने रिश्तेदारों को या किसी को अगर बुलाना चाहे, बशर्ते कि वो अफोर्ड कर सकता है उनके ट्रिप, तो उनको बिल्कुल स्पॉन्सर कर सकता है। अगर इसके बैंक में 2-3 हजार पाउंड है सेविंग, तो ये उनको बिल्कुल वालदा को आने के लिए स्पॉन्सर कर सकता है। चूंकि ये लीगल तरीके से इधर रह रहा है, इसका राइट बनता है कि अगर किसी को स्पॉन्सर कराना चाहे तो कर सकता है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी आप बात करें। जी मैंने FLRO की फाइल रखी है, मैं स्टूडेंट पे हूँ। ठीक है। और लाइक मेरी एक बेटी आने वाली, सॉरी एक तो मेरे भाई के लिए है, उसकी बेटी आने वाली है और उसकी ब्रिटिश वाइफ है जी। तो लाइक उसके FLRO उसका स्टूडेंट का उसका इंग्लिश में वो उसका पास नहीं हो रहा है। वो जो लेवल 6 पे है वो 5 साल से, उसके लिए लाइक वो उसका इंग्लिश टेस्ट में उसको जो मिनिमम रिक्वायरमेंट चाहिए वो नहीं हो रहा है। आज ही उसने IELTS के एग्जाम दिए है। ठीक है। तो लाइक क्या हो सकता है आगे? लाइक जी आगे कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि FLRO की एप्लीकेशन तो बाउंड टू बी रिफ्यूज, तो उसमें तो कोई चांस नहीं है। तो दूसरा जो आदमी 6 साल से यहाँ पढ़ रहा है, तो अगर वो इंग्लिश टेस्ट पास नहीं कर रहा है तो वो समझे कि किस किस्म की एजुकेशन यहाँ से हासिल की है, जो 6 साल में अगर अंग्रेजी जिसको नहीं आती है। दूसरे पे एक नया भी कानून बन गया था कि अगर कोई स्टूडेंट यहाँ पे 5 साल तक वो प्रोग्रेस ना करे तो उसको आगे वीजा नहीं देते हैं। तो अगर उनको 5 साल पूरे हो चुके हैं तो उनके आगे वीजा मिलने के वैसे भी चांसेस बड़े महदूद हैं या लिमिटेड हैं। तो ज्यादा बेहतर आप किसी वकील से जाकर मिले, उनको सारी बात बताकर उनसे मशवरा कर लें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। मलिक साहब मैं 2010 में आया था स्टूडेंट वीजे पर। अच्छा। तो जैसे मैं कॉलेज तो गया नहीं और 1 साल के बाद मेरा वीजा खत्म होने से पहले 2 महीने पहले मैंने अपना ह्यूमन राइट्स का केस किया था। अच्छा। तो 1 साल के बाद मेरा रिफ्यूज आ गया था। तो बाद में मैंने अभी ब्रिटिश के साथ शादी कर ली है। तो अभी हमने मैंने वीजे के लिए अप्लाई किया हुआ है। तो जो उनकी सैलरी है 17,950 पाउंड है। तो मेरे वकील ने वो पूरी तो शो की नहीं, क्योंकि पूरी सैलरी नहीं थी, और ना ही हमने V1 का जो इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स है V1 वो भी नहीं शो किया। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मेरा जैसे वीजा आएगा और कितना टाइम लगेगा? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, आपका वीजा नहीं आएगा, क्योंकि उसमें मकसद ये है कि जो आदमी यहाँ पे शादी करके एप्लीकेशन करता है तो 2 एप्लीकेशन कर सकता है। एक होती है मैरिज की बेस पे, एक होती है ह्यूमन राइट्स की बेस पे। मैरिज की बेस पे जो आदमी अप्लाई करना चाहे तो उसके लिए पहली शर्त यह है कि वो यहाँ पे लीगल हो एट द टाइम ऑफ एप्लीकेशन। दूसरी शर्त है इंग्लिश टेस्ट पास किया और 18,600 इनकम हो, तो मैरिज की एप्लीकेशन। चूंकि आपने अगर वो 2 शराइत तो पूरी कर ली कि 18,600 पूरी कर ली, इंग्लिश टेस्ट पास करी, लेकिन जो बेसिक शर्त थी कि आप लीगल थे वो आपने पूरी नहीं किया। लिहाजा अगर मैरिज की बेस पे एप्लीकेशन आपने किया तो वो ना हो जाएगी। आपका जो केस है वो ह्यूमन राइट्स की एंगल से बनता था, तो अगर ह्यूमन राइट्स पे अप्लाई नहीं किया, खाली मैरिज पे अप्लाई किया, तो फिर उसके ज्यादा चांसेस नहीं है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है। हेलो जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल। मैं ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਜੀ। ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ 2 ਸਾਲ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਈ ਸੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਇੱਥੇ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ 3 ਸਾਲ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਵੀ ਗਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ 3 ਸਾਲ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਣਾ ਆ।
ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਟੀਵੀ ਦੇਖਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੇਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਵਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੇਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ 3 ਸਾਲਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਮਿਲਿਆ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ 3 ਸਾਲਾਂ ਹੋਰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਪੜੇਗਾ। ਜਦੋਂ 6 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਕਰੋਗੇ ਤਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਡੈਫਿਨਿਟ ਸਟੇ ਮਿਲੇਗਾ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨੇ ਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ 7 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ ਤੇ ਅਗਰ ਉਹਨੇ 3 ਸਾਲ ਨਾਲ ਸਟੇ ਮਿਲਿਆ, ਪਹਿਲੇ ਤੇ 3 ਸਾਲ ਨਾਲ ਸਟੇ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 2.5 ਸਾਲ ਨਾਲ ਸਟੇ 4 ਦਫਾ ਮਿਲਣਾ 10 ਇਅਰਸ ਵਾਸਤੇ। ਉਹ ਉਹਨੇ 2 ਕੈਟੇਗਰੀ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹਨੇ ਕਿ ਫੈਮਿਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨੂੰ 3 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਦੁਬਾਰਾ 3 ਸਾਲ ਨਾਲ ਸਟੇ ਮਿਲੇਗਾ। ਜੇ ਮੈਂ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਸਟੇ ਮਿਲਦੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਰਸ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਮੈਨੂੰ? ਜੀ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਇੰਡੈਫਿਨਿਟ ਸਟੇ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ ਤਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਕੋਰਸ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਲਾਈਫ ਇਨ ਯੂਕੇ ਟੈਸਟ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਟੈਸਟ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਕੋਈ ਨਾ? ਹਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਨੇ ਕੇਸ ਅਗਰ ਕੋਰਸ ਕਰ ਲਿਓ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹੁਣ ਵੀ। ਹੁਣ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ नहीं? जी हाँ, ਹੁਣ भी कर सकते हो। तारी कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी जी आप बात करें। जी मलिक साहब, मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरा एक बेबी है, 3 साल की बेबी है, मेरी वाइफ स्टूडेंट है यहाँ पे, तो मेरी पहली शादी से डाइवोर्स नहीं की हुई, 5 साल तकरीबन हो गए हैं, तो मैं अपनी वाइफ का केस जो है वो बच्चे की बेस पे डालना चाहता हूँ, तो वो किस तरह में डाल सकता हूँ? वो हो जाएगा? आपकी नेशनलिटी क्या है? मैं ब्रिटिश सिटीजन हूँ। तो बच्चे का आपने पासपोर्ट बनवा लिया है? बनवा लिया है। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। हाँ, आप बच्चे के बेस पे खाली अप्लाई कर सकते हैं, खुद अपने आप को इन्वॉल्व ना करें, क्योंकि 2 ऑप्शन हो सकते हैं, या आप तो रिलेशनशिप की बुनियाद पे, या मैरिज की बेस पे, या ह्यूमन राइट्स की बेस पे। उनको अगर छोड़कर खाली बच्चे की एंगल से अप्लाई करें, उसमें आपकी मिसेज को यहाँ पे परमिशन रहने की मिल जाएगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। मलिक साहब, क्वेश्चन ये है कि मेरी वाइफ को हमें एजुकेशन लीव मिली है बच्चों की बेस पे। ठीक है। तो अब मेरी वाइफ का नेक्स्ट ईयर जनवरी फरवरी में उसकी इंडेफिनिट ड्यू है, जबकि हमारा बच्चों का तकरीबन साल के बाद है। तो आपसे पूछा यह है कि हम बेसिकली जो लीव है 2.5 साल उसी के ऊपर हम कंटिन्यू कर सकते हैं, या हमें जो ही वाइफ को मिलेगा तो हमें फिर उसके वीजे जाना पड़ेगा? तो वाइफ को किस बेस पे इंडेफिनिट स्टे मिलेगा? 7 ईयर्स बेस पे। 10 ईयर्स बेस पे उनको मिलेगा। तो आपको इस वक्त डिस्कशन लीव मिली हुई है? हाँ जी। तो आपके बच्चे को यहाँ पे पैदा हुए हैं? जी जी जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। आपके जो बच्चे अगर यहाँ पे पैदा हुए हैं तो जब उनकी मां को इंडेफिनिट स्टे मिल जाए तो जो बच्चे हैं वो नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बहरहाल ये आप किसी वकील से भी मशवरा कर लें। अगर सारे के सारे बच्चे यहाँ पे पैदा हुए थे तो जब मां को इंडेफिनिट स्टे मिले तो आप बच्चों की नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकेंगे, तो उनको फिर डिस्कशन लीव पे रहने की जरूरत नहीं होगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो अस्सलाम वालेकुम मालिक साहब। जी वालेकुम सलाम। मेरा क्वेश्चन था, मैं ना अपनी पार्टनर के साथ 2 साल से रह रहा हूँ। ठीक है। तो क्या मैं लिविंग इन रिलेशनशिप में फाइल लगा सकता हूँ? तो आपका लीगल स्टेटस क्या है यहाँ पे? मैं तो अनलीगल हूँ, पर मेरी जो पार्टनर है वो ब्रिटिश बॉर्न है। ठीक है जी, आपके कॉल का शुक्रिया। हाँ, अगर आप 2 साल तक इकट्ठे रहे हो तो आप उसका डिवोर्स नहीं हुआ अभी तक, तो उसके डिवोर्स होने से बगैर लगा सकते हैं या पहले वो होना चाहिए? नहीं, उसका डिवोर्स से कोई ताल्लुक नहीं होता है, क्योंकि अगर तो आप 2 साल तक इकट्ठे रहे और 2 साल की एविडेंस है आपके पास, तो आप मैरिज की बेस पे, ये जो रिलेशनशिप की बेस पे एप्लीकेशन कर सकते हैं, उसमें फिर मैरिज का एंगल इन्वॉल्व नहीं होता है। तो आपकी जो एप्लीकेशन होगी ये फिर ह्यूमन राइट्स की बुनियाद पर उसको कंसीडर करके उसका फैसला करेंगे। अगर 2 साल तक प्रूफ है तो आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो मलिक साहब। जी मलिक साहब, मैंने पहले फोन किया था, मैंने ये पूछना था, मेरी 4 सितंबर की जो हियरिंग डेट थी वो है ना, मेरी वाइफ ठीक नहीं थी, उसके डॉक्टर ने 3 महीने का सिक नोट दिया है हमको। तो जो नेक्स्ट डेट आएगी 3 महीने के बाद ही आएगी, पहले तो नहीं करेंगे ना अप्लाई हो? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। जज की मर्जी पे है कि जज क्या कहता है। अगर तो मेडिकल जो रिपोर्ट है वो काफी स्ट्रांग है, जज ये अगर मेडिकल रिपोर्ट में लिखा है कि आपकी मिसेज बिल्कुल चल नहीं सकती हैं, बैठ नहीं सकती हैं, या ऐसी कोई सिचुएशन है, तो वो 3 महीने के बाद की भी डेट सकता है। लेकिन अगर खाली कोई बेड रेस्ट टाइप का अगर मेडिकल रिपोर्ट दिया तो फिर उसके बाद भी डेट मिल सकती है। लेकिन ये डिपेंड है मेडिकल रिपोर्ट के पे, उस पर जज ने क्या लिखा है, उस पर डॉक्टर ने क्या लिखा है। अगर डॉक्टर ने लिख दिया है कि अनएबल टू ट्रैवल इन 3 मंथ्स तक, तो फिर डेफिनेटली आपकी जो डेट है वो उसके बाद की मिलेगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी हेलो। जी फरमाइए। गुड इवनिंग सर। जी गुड इवनिंग। सर मेरा नाम अवतार है। अच्छा जी, हम स्टूडेंट पेज पे आए थे यहाँ पे। अच्छा। और सर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मेरी वाइफ जैसे स्टूडेंट थी
पहले वो कॉलेज जाती थी, लेकिन अभी बंद हो गया कॉलेज उसका, तो मैं फुल टाइम वर्क परमिट करता हूँ, तो इससे कोई चांस है हमारा ऐसे जैसे वर्क परमिट मिल जाए हमें? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। पहली बात यह कि आपकी जो मिसेज ने अगर उनका कॉलेज बंद हुआ तो अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू रखें कि इमीडिएटली नए कॉलेज में एडमिशन लेकर नए वीजे के लिए अप्लाई करें, वो कंटिन्यू रखें। तो वैसे ऐसा रूल है कि अगर कोई वाइफ यहाँ स्टूडेंट वीजे के ऊपर है, उसका हस्बैंड अगर वर्क परमिट अप्लाई करना चाहे तो वो यहीं से अप्लाई करके अपना स्टेटस चेंज कर सकता है, अगर जो वर्क परमिट की रिक्वायरमेंट्स वो आप पूरी कर रहे हो। लेकिन ये ना हो कि आपकी मिसेज का वीजा, चूंकि अगर वो कॉलेज नहीं जाएंगी तो उनका वीजा कैंसिल हो जाएगा, अगर उनका वीजा कैंसिल हो गया तो आपका भी कैंसिल हो सकेगा, फिर आप वर्क परमिट पे नहीं जा सकेंगे। जब तक वो स्टूडेंट कंटिन्यू रह सकती है तो आपके लिए ऑप्शन है कि आप Tier 2 जो वर्क परमिट उस पर चेंज कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो जी, मैं ऐसा था कि मेरे पास ना ये फैमिली परमिट रेजिडेंस डॉक्यूमेंट मिला था 5 साल के बाद, शादी के बाद। ठीक है। और उसके बाद जैसे मैं PR के लिए अप्लाई करना चाह रहा हूँ, लेकिन मेरी मिसेज का जैसे 1.5 साल का गैप है। ठीक। और मैं लेकिन अभी PR अप्लाई कर सकता हूँ या मैं फिर एक्सटेंशन 5 साल की अप्लाई करूँ? और अब हम बेनिफिट्स भी ले रहे हैं, उसका मेरी एप्लीकेशन पे कोई फर्क पड़ेगा? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, आपको इंडेफिनिट से तो आउट ऑफ क्वेश्चन है, वो तो आपको नहीं मिल सकेगा, क्योंकि पहली बात के दरमियान में गैप है, फिर आप बेनिफिट्स के ऊपर हैं, तो वो तो आउट ऑफ क्वेश्चन है, बिल्कुल कोई 1% चांस भी नहीं है। तो ज्यादा बेहतर है आप एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करें, लेकिन एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करने के लिए भी शर्त यह है कि आपकी मिसेज बेनिफिट्स ना ले रही हूं, काम कर रही हूं। तो अगर वो बेनिफिट स्टॉप करके काम करना शुरू कर देती हैं तो आपको 5 साल का और स्टे मिलेगा, और जब 10 साल अगर पूरे हो जाते हैं तो फिर मैरिज के अलावा आप 10 साल की रेजिडेंसी की बुनियाद पर एप्लीकेशन कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा नाम साहिल और मैं अभी स्टूडेंट हूँ, और मेरी रिसेंटली मैरिज हुई है लाइक जनवरी, और वो मेरी वाइफ की वो भी प्रेगनेंट है, और उसका ड्यू है 3 नवंबर, मेरा दूसरा एक्सपायर हो रहा है 3 नवंबर। तो मैं जिससे कुछ कर सकता हूँ? ये आपकी आवाज नहीं आ रही है, मुझे लगता है कि शायद आपके कार्ड ड्रॉप हो गए, क्योंकि आपकी आवाज नहीं आ रही थी, दरमियान में कोई आवाज आ रही थी तो आपकी आवाज नहीं हमें सुनाई दी, तो आप दोबारा ट्राई कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी बात करें। मुझे लगता है शायद रिसीवर ऑन करके कहीं चले गए हैं, तो देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। जी मलिक साहब, मेरे एक्चुअली छोटे 2 सवाल है जी। मेरा एक्चुअली लेगेसी में केस रिफ्यूज हुआ था और हमने उसको हाई कोर्ट में चैलेंज किया है। ठीक है। तो उसके बाद में कंसेंट ऑर्डर साइन हुआ, तो उन्होंने बोला कि मतलब तकरीबन 8 महीने हो चुके हैं, लेकिन अभी कोई जवाब नहीं आया, और मेरा सोलिसिटर बोल रहा है कि वेट करे, तो जितना वेट करेंगे उतना अच्छा है, कि उसको फैसला खुद ब खुद, यदि टाइम ज्यादा हो जाए तो खुद ब खुद फैसला हमारे हाथ में हो जाता है। तो क्या ऐसा होता है या वो ऐसे? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। इसमें दोनों ऑप्शन है। अगर आप हम वालों को पुश करना चाहें, अभी पुश कर सकते हैं कि जी 3 महीने के बाद आपने स्टे देना चाहिए था, आपने नहीं दिया, हम इसको दोबारा हाईकोर्ट में ले जा रहे हैं। ऐसी अगर चिट्ठी लिखेंगे फिर आपके केस का वो जल्दी फैसला कर देंगे। तो मेरी इसमें एडवाइस यही है कि आप उनको रिमाइंडर भेज दें, तो शायद आपके केस का जल्दी फैसला कर देंगे। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, आज की मुलाकात बस इतनी, 1 घंटे के वक्त बड़ी तेजी के साथ आया और गुजर गया। अगर आपकी कॉल किसी वजह से न मिल सकी हो, अगले सैटरडे को यही होगा। उस तक के लिए इजाजत दीजिए। रब रखा।